बार बार अलीगढ़ के ताल्लुक से जिक्र हुआ है, लेकिन उसी सिलसिले में एक बात और याद आई कि मेरा तो एक ख़ास हक़ है अलीगढ़ पर। इसलिए नहीं कि मेरे नाना वहाँ थे, इसलिए नहीं कि कोई वैसे रिश्ता वक्तन व वक्तन रहा है, बल्कि मेरी पैदाइश अलीगढ़ की है, वाइस चांसलर हाउस की है। और आजकल जन्मभूमि का बड़ा जिक्र किया जाता है। मैं ये तो नहीं कहता हूँ कि मेरी जन्मभूमि है तो यकीनन मैं भी वहाँ एक नई यूनिवर्सिटी बनाऊंगा, लेकिन कहीं ये भी मुमकिन है कि कहीं किसी की जन्मभूमि हो और उसी जन्मभूमि पे जो इमारत हो, उस इमारत को और मजबूती से और बेहतर बनाया जाए। और यकीनन अलीगढ़ में बिना सुप्रीम कोर्ट के किसी फैसले के हम इस काम को अंजाम दे सकते हैं और वो मौका यकीनन मिलेगा। और मैं समझता हूँ उसी के सिलसिले में इस किताब का शाया होना एक बहुत अहम कदम, और मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ। वजीउद्दीन साहब, मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ कि आपने ये किताब इस मौके पर आज के हालात में इस किताब को आपने लिखा और आपने ये यहाँ हम सबको ये तोहफा इनायत फरमाया है। लेकिन अच्छा ये भी लगा इसमें कि जहाँ आपने हम सब की और हालात की अहमियत को समझा, वहाँ आपने अपने बच्चों की तमन्ना को भी समझा और बच्चों की तमन्ना पूरी करने के लिए आपने इस किताब को लिखा है कि मेरे वालिद कब एक अफसर बन जाएंगे। आपने कहा कि यकीनन जल्द आपके बच्चों तक की जाएगी। वाइस चांसलर साहब यहाँ हैं और एक जैसे वंस वक्त ऑलवेज वक्त होता है, वैसे ही वंस वाइस चांसलर ऑलवेज वाइस चांसलर। इसलिए वाइस चांसलर हैं और इसलिए वाइस चांसलर के सामने कोई गुस्ताखी कहे कि अलीगढ़ के ताल्लुक से कोई बड़ी बात कहे तो मैं समझता हूँ कि वो बहुत जायज़ बात नहीं होगी। लेकिन किताब बहुत अहम है, किताब बहुत उम्दा है और हर सफ़े पर कहीं ना कहीं एक बहुत बुनियादी बात का जिक्र है और बहुत नई मालूमात किसी को भी आपने मुहैया करवाई है। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि जो इसका जुज़ है, किताब का मकसद है और किताब का जुज़ है, वो आपने राकेश साहब के अल्फाज में अपने कवर पर पीछे लिखा है। उसको मैं दोहरा दूँ कि टाइम ऑफ आने पर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी played a critical role in making a modern Indian Muslim. Zakir Hussain, AMU alumnus, former vice chancellor, former president of India, said over 50 years ago, यानी कि 50 साल पहले की बात कही हुई है, the way Aligarh participates in various walks of national life will determine the place of Muslims in India's national life. The way India conducts itself towards Aligarh will determine largely the form which our national life will acquire in the future. इससे ज़्यादा बढ़कर मैं समझता हूँ ना अलीगढ़ की तारीफ की जा सकती है, ना अलीगढ़ से जो हमारी तवक्को है उसका जिक्र किया जा सकता है, और ना जो हमारे उम्मी हकीकत है ना उसके बाद में इससे बेहतर कोई बात कही जा सकती है। लेकिन जहाँ एक तरफ ये बात कही गई है, वहाँ जहन में ये बात भी आती है कि इसमें अब क्या कुछ बचा है। अलीगढ़ हिंदुस्तान के मुसलमानों की तरबियत और तहजीब में आज क्या कंट्रीब्यूशन कर पा रही है। अलीगढ़ तालीम तो लोगों को हाँ मिल रही है, हर जगह भी मिलती है, लेकिन जो अहम रोल अलीगढ़ का था रहना चाहिए और होना चाहिए, क्या अलीगढ़ आज मौजूदा हालात में ऐसा कर पा रही है। दूसरी बात यह है कि क्या अलीगढ़ के साथ जो सलूक हो रहा है, जो सलूक हुआ है या हो रहा है, क्या वो ये बताता है कि अलीगढ़ की अहमियत कुछ लोग समझते हैं। अभी अलीम भाई ने जिक्र किया, वज़ीर आज़म साहब का जिक्र किया जब उनको वहाँ मदऊ किया गया था और उन्होंने शायद वर्चुअली उन्होंने अपनी तकरीर की थी और अपना पैगाम दिया था। हालांकि वो पैंडेमिक की वजह से था, कोविड की वजह से था, लेकिन उसकी सिंबलिज्म बहुत उम्दा है कि अब वर्चुअली ही बात हो पाएगी अलीगढ़ से।
اب یقیناً آمنے سامنے کی بات علی گڑھ سے بہت مشکل ہے، ورچوئل بات ہی ہو سکتی ہے، اور ورچوئل ریالٹی کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ حقیقت کیا ہوتی ہے اور ورچوئل حقیقت کیا ہوتی ہے، کیا حقیقت ہے اور کیا حقیقت نہیں ہے، ان دونوں کو سامنے پیش کر دیا جاتا ہے۔ تو آج کیا حقیقت ہے اس پر ہم کو غور کرنا ہوگا، اور آج کیا حقیقت نہیں ہے اس پر بھی یقیناً غور کرنا ہوگا۔ جب آپ کی کتاب آئی تو میں نے اپنی لائبریری میں دیکھا، مجھے پرانی کتاب ڈیلیول کی مل گئی، علی گڑھ فرسٹ جنریشن، اور اس کتاب پر نظر دوڑا کر اور پھر اس کتاب پر اپنا ذہن ڈال کر میں نے یہ سمجھا کہ کیا تب سے اب جو کتاب لکھنے کا جو موضوع ہے اور کتاب لکھنے کا جو طریقہ ہے وہ بھی بدل گیا ہے؟ کیا اب اس وقت جو کہہ سکتے تھے وہ اب کہنا ممکن ہے یا کہہ پاتے ہیں، یا پھر آج جو آتھر کے لیے اس وقت جو مسائل ہیں وہ اس وقت کے مسائل سے کچھ اور ہیں؟ اور لگا کہ ایسا ہی کچھ ہے، کیونکہ آپ کی کتاب میں آپ نے علی گڑھ کی خزاں کا کئی دفعہ ذکر کیا ہے، لیکن ہمیشہ خزاں کے بعد علی گڑھ میں بہار آئی۔ اب اس وقت علی گڑھ کا موسم کیسا ہے علی گڑھ والے ہی بتائیں گے، میں عرصے سے علی گڑھ گیا نہیں ہوں، خزاں ہے یا بہار ہے یا پھر بہار کا انتظار ہے؟ جس طرح سے آپ لوگوں نے میرا انتظار کیا، اور میں اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں، ہمارے سیاسی لوگوں کی زندگی ان کی اپنی نہیں ہوتی، دوسرے لوگوں کے ہاتھ میں ہماری زندگی ہوتی ہے۔ ہم فٹ بال کے طریقے سے کبھی ادھر سے وہاں، کبھی وہاں سے وہاں، کبھی وہاں سے وہاں، اور وہی میرے ساتھ آج ہوا کہ ایک یاترا نکل رہی تھی، اور اس یاترا میں مجھے مدعو کیا گیا کیونکہ وہاں کا رہنے والا ہوں، اوکھلا کا، اور اوکھلا کی یاترا تھی تو اس کو نہ نہیں کر پایا، لیکن ان سے میں بار بار یہ کہتا رہا کہ علی گڑھ نے بلایا ہے، علی گڑھ جانا ہے۔ وہ بیچارے سمجھتے علی گڑھ کا سفر کرنے والا ہوں تو انہوں نے مجھے جلدی سے وہاں چھٹی دے دی، لیکن علی گڑھ کا سفر میرا یہاں نہیں ختم ہوگا، علی گڑھ کا سفر ساملہ کے وکیلوں کے بیچ میں پہنچنے تک ہے۔ اس لیے میں بڑی معذرت چاہتا ہوں کہ کم وقت آپ لوگوں کو دے پایا، دیر سے آیا اور کم وقت دے پایا، لیکن بس یہی التجا ہے کہ یہ یقین مت کریے گا کہ اس خزاں کے بعد بہار نہیں آئے گی۔ بہار آئے گی علی گڑھ میں، اور علی گڑھ میں جب علی گڑھ میں بہار آئے گی تو یقیناً ایک پیغام ہوگا کہ اب ہمارے ملک میں پھر سے بہار ہم کو دیکھیں گے انشاءاللہ۔ میں یہ مانتا ہوں کہ شاید اس کے آگے اور کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے، اور بہار کا راستہ آپ نے اس کتاب میں دکھایا ہے، اور بہار کے لیے کیا ہم کو کرنا ہے، کیا جستجو، کیا کوشش، کیا محنت اور کیسا انتظار، ان سب کا مجھے لگتا ہے کہ اس میں آپ نے ذکر کیا ہے۔ لیکن کتاب سیکنڈ ایڈیشن میں آنی چاہیے، بہت اچھے لوگوں کے نام رہ گئے، اور وہ نام آپ 100 سال بھی اگر اکٹھے کریں گے تو پورے نہیں ہو پائیں گے، اور ہزار صفوں کی کتاب بھی لکھی جائے گی، کیونکہ تاریخ میں ایک نام، کوئی ہندی ہے تو کوئی اندھا ہے تو کوئی کیا ہے، جو وہ چیز پوری کب تک ہو پائے گی؟ اندھا آ گیا بیٹی باقی رہے گی۔ تھوڑا سا اس کو مینیو کو آگے بڑھائی اور آگے بڑھائی۔ آپ سبھی حضرات کو مبارکباد اس کے ساتھ کی، اور حضرت بہت بہت شکریہ ادا آپ سب کا یہاں آپ کی موجودگی اور مجھے آپ نے موقع دیا، اس کے لیے شکریہ کرتا ہوں۔